नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी आज के ताज़ा प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने कुछ वीडियोस जो आज वायरल हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है, उसको दिखाऊंगा और उस पर तबसरा करूंगा, उसकी तफसीलात रखूंगा। और साथ ही क्वेटा में पाकिस्तान से एक बार फिर अफसोसनाक ख़बर मौसूल हुई है, अफ़गानिस्तान से भी और पाकिस्तान से भी, कि यहाँ पर ख़ुदकुश हमले हुए हैं जिसमें कई लोग हलाक हो चुके हैं, जाँ बहक हो चुके हैं। और भी दो तीन ख़बरें हैं जो आपके सामने मुख्तसर रखना ज़रूरी है, मुख्तसर अंदाज में रखूँगा और तबसरा करूँगा। उससे पहले मैं आप लोगों से दरख्वास्त कर लेता हूं कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन दबाएं ताकि आप लोगों को अलर्ट मिलते रहें और फिर हमारी इन वीडियोस की लिंक्स को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। बहरकैफ नाज़रीन, ये वीडियो देखिए, मेरे इस वक्त पीछे एक वीडियो चलेगी। ये वीडियो आज ट्विटर हैंडल पर ट्रेंड भी हो रही है और बहुत ज़्यादा शेयर भी किया जा रहा है और सराहा भी जा रहा है। ये श्रीनगर की वीडियो है। सोशल मीडिया पर वायरल हुए एक वीडियो में एक CRPF अहलकार को एक जिस्मानी तौर से माजूर बच्चे को अपने हाथों से खाना खिलाते हुए देखा जा सकता है। इसको अवामी हलकों में काफ़ी पजीराई मिल रही है। दिलचस्प बात यह है कि वीडियो श्रीनगर के हसास तरीन पाइन शहर के इलाका नौकुदल का है। वीडियो में CRPF अहलकार, जिसकी शनाख्त हेड कांस्टेबल ड्राइवर इकबाल सिंह के तौर पर हुई है, को एक जिस्मानी तौर से माजूर बच्चे को अपने हाथों से उसी तरह खाना खिलाते हुए देखा जा सकता है जिस तरह एक माँ अपने बच्चे को मोहब्बत से खिलाती है। वीडियो में देखा जा सकता है कि इन माजूर बच्चा दुकान के बरामदे में बैठा हुआ है और CRPF अहलकार खड़े होकर बच्चे को अपने टिफ़िन से अपने हाथों से खाना खिला रहा है और इस दौरान बच्चे का मुंह भी साफ़ करता है और उसको पानी भी पिलाता है। 28 सेकंड पर मुहित इस वीडियो को अवामी सतह पर जहां काफ़ी पजीराई मिल रही है, वहीं सोशल मीडिया और आम महफिलों में मौजूए बहस बन गया है। इस वीडियो से पुरअशुब हालात के घटाटोप अंधेरे में इंसानियत की किरण जागुज़ी हुई है। इस वीडियो को सोशल मीडिया पर अब तक हज़ारों बार शेयर किया गया है और लाखों लोगों ने इसको देखा भी है और पसंद भी किया है। पहले कहा जा रहा था कि इंसानियत की मिसाल कायम करने वाला यह वर्दीपोश इंसान जम्मू कश्मीर पुलिस से वाबस्ता है, लेकिन श्रीनगर सेक्टर से CRPF ने अपने ट्विटर हैंडल पर कहा कि आला इंसानी खिदमत अंजाम देने वाला ये अहलकार CRPF से वाबस्ता है। श्रीनगर सेक्टर में CRPF ने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा, इंसानियत तमाम मज़ाहिब की माँ है। श्रीनगर सेक्टर CRPF की 39वीं बटालियन से वाबस्ता हेड कांस्टेबल इकबाल सिंह, जो अमन कानून के क़याम की ड्यूटी पर तैनात हैं, श्रीनगर के नवाकदल इलाके में एक जिस्मानी तौर से नाक़िस कश्मीरी बच्चे को खाना खिला रहा है और आखिर में इसको कहता है, पानी चाहिए। बहादुरी और रहमदिली एक ही सिक्के के दो रुख हैं। CRPF के एक सीनियर अफसर कशप कड्डा गट्टोर ने एक ट्वीट में कहा, CRPF श्रीनगर सेक्टर के हेड कांस्टेबल और ड्राइवर इकबाल सिंह श्रीनगर के पाइन शहर के नवाकदल इलाके में एक जिस्मानी तौर से नाक़िस बच्चे को खाना खिलाते हैं और इसी रोज़ दोपहर को उसके साथ चाय का प्याला भी शेयर करता है। CRPF के IG श्रीनगर इनसे मिलेंगे और उनकी हौसला अफजाई करेंगे। जी हाँ नाज़रीन, ये वाकई में बहुत ही चूँकि ये कश्मीर और श्रीनगर से आई हुई वीडियो है, तो इससे चूँकि आपको पता है कि वहाँ CRPF के नौजवानों को और पुलिस के साथ आवाम का क्या रवैया है और किस तरह की ख़बरें वहाँ से आती हैं। इस दौरान कभी हमारे सामने वो तस्वीरें आती हैं कि ज़ख्मी पुलिस को वहाँ की कश्मीरी नौजवान सहारा दे रहे होते हैं और कभी इस तरह की वीडियो सामने आती हैं, तो कभी कभी दिल ये कहने पर मजबूर होता है कि आज भी कहीं कहीं इंसानियत ज़िंदा है। और बिलखुसूस जम्मू कश्मीर के हालात के पस मंज़र में जब इस तरह की वीडियोस आती हैं तो वाकई एक बेहतरीन पैगाम पूरी दुनिया में जाता है। बहरकैफ नाज़रीन, हम जाते हैं इस वक्त दूसरी वीडियो की जानिब। ये जो वीडियो मेरे पीछे बदल रही है, ये वीडियो गुज़िश्ता 3 दिनों से सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा वायरल हो रही थी। आप इसको देखा होगा, आपके व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर हुए होंगे, ट्विटर में भी और फेसबुक में भी। और इसको शेयर करने के बाद ये जाहिर किया जा रहा था कि जो है BJP का ये आदमी जो है ज़बरदस्ती जो है वोट डलवाने के लिए कोशिश कर रहा है BJP को। तो सोशल मीडिया पर ये असल में फरीदाबाद के एक पुलिस सेंटर की वीडियो थी
اور مبینہ طور پر ووٹر کو متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک پولنگ ایجنٹ کا ویڈیو وائرل ہوا تھا۔ الیکشن کمشنر اشوک لیواسا نے تصدیق کی ہے کہ اس شخص کو جو اس طرح کا کارروائی کر رہا تھا اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ انڈین ایکسپریس کی خبر کے مطابق فرید آباد کے ضلع الیکشن دفتر نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ بوتھ میں ووٹنگ سے سمجھوتا نہیں کیا گیا تھا۔ فرید آباد میں 12 مئی کو ووٹنگ ہوئی تھی۔ لیواسا نے کہا کہ اتوار کی دوپہر کو پولنگ ایجنٹ کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ایک FIR درج کی گئی ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کیا، DEO فرید آباد نے بتایا کہ مشاہد سنجے کمار نے پورے معاملے کی جانچ کی ہے۔ الیکشن کمیشن کے ذریعے مشاہد کی رپورٹ کی جانچ جائے گی اور قصورواروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ DEO فرید آباد نے ٹویٹ کیا ہے کہ مشاہد اس بات کو لے کر مطمئن تھے کہ ووٹنگ متاثر نہیں ہوئی تھی۔ ویڈیو میں ایک نیلے رنگ کی ٹی شرٹ ایک آدمی جو کہ پولنگ ایجنٹ ہے پولنگ بوتھ کی طرف گھستا ہوا دکھائی دے رہا ہے اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس نے کم سے کم 3 ووٹرز کے یا تو EVM پر کسی خاص پارٹی کے نشان کو دبانے کا اشارہ کیا یا خود اس نے بٹن دبایا ہے، جس کے بعد یہ ویڈیو وائرل ہو گئی اور BJP کو جو ہے خوب لتاڑا جانے لگا کہ ناانصافی ہو رہی ہے۔ بالآخر اب اس ایجنٹ کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ بہرکیف ناظرین، اب ہم بڑھتے ہیں ایک ہنگامہ خیز خبر کی جانب جو آج کل کا بہت ہی بڑا موضوع بحث ہے، بلکہ کل سے ہنگامہ مچا ہوا ہے میڈیا میں بھی اور پھر سوشل میڈیا میں بھی، واٹس ایپ میں بھی، فیس بک میں بھی۔ معروف ایکٹر اور مکل ندی میم MNM کے بانی کمل ہاسن نے کہا ہے کہ آزاد ہندوستان کا پہلا دہشت گرد ہندو تھا۔ غور طلب ہے کہ کمل ہاسن نے مہاتما گاندھی کے قاتل ناتورام گوڈسے کے بارے میں بات کرتے ہوئے یہ بیان دیا ہے۔ ایک انتخابی جلسے کو خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ ایسے ہندوستانی ہیں جو برابری والا ہندوستان چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا، میں ایسا اس لیے نہیں بول رہا ہوں کہ یہ مسلم اکثریتی علاقہ ہے، بلکہ یہ بات گاندھی کے مجسمے کے سامنے بول رہا ہوں۔ آزاد ہندوستان کا پہلا دہشت گرد ہندو تھا اور اس کا پورا نام ناتھو رام گوڈسے ہے، وہیں سے اس کی دہشت گردی کی شروعات ہوئی۔ مہاتما گاندھی کے قتل کا حوالہ دیتے ہوئے کمل ہاسن نے کہا کہ وہ اس قتل کا جواب تلاش کرنے آئے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ MNM چیف کمل ہاسن نے اپنے پارٹی کے امیدوار یس موہن راج کے لیے عوامی رابطہ مہم کے دوران یہ باتیں کہیں۔ یہ پہلا موقع نہیں ہے جب انہوں نے اس طرح کا کوئی بیان دیا ہے۔ اس سے پہلے سال 2017 میں ہندوتوا اور اس کی شدت پسندی پر بیان دے کر بھی وہ تنازع میں گھر چکے ہیں۔ واضح ہو کہ تمل ہفتہ وار میگزین آنندا وکٹن میں لکھے اپنے ایک مضمون میں انہوں نے کہا تھا کہ ہندو کیمپوں میں دہشت گردی گھس چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ رائٹ ونگ نے اب اپنی قوت کا مظاہرہ شروع کیا ہے۔ اب کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ہندو دہشت گردی کا وجود نہیں ہے، یہ ایک حقیقت بن چکی ہے۔ انہوں نے پہلے ہندو رائٹ ونگ دوسری مذہبی جماعتوں سے تنازعات پر صرف علمی بحث کیا کرتے تھے، لیکن جیسے ہی یہ طریقہ ناکام ہونے لگا انہوں نے تشدد کا راستہ اختیار کیا۔ انہوں نے لکھا کہ ہندوؤں میں طاقت کے مظاہرے کی سب سے اچھی مثال تمل ناڈو کے مذہبی تقریبات میں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ دریں اثنا اس معاملے میں بھارتیہ جنتا پارٹی نے سوموار کو الیکشن کمیشن میں کمل ہاسن کے خلاف شکایت درج کرائی ہے اور مطالبہ کیا ہے کہ مہاتما گاندھی کے سلسلے میں ناتورام گوڈسے کو آزاد ہندوستان کا پہلا ہندو دہشت گرد قرار دینے کی وجہ سے ان پر 5 دن کی پابندی لگائی جائے گی۔ BJP رہنما اشونی اپادھیائے نے یہ شکایت درج کرائی ہے۔ خبر رساں ایجنسی PTI کے ان پٹ کے ساتھ اس خبر کو دی وائر نے شائع کیا تھا۔ بہرکیف ناظرین، یہ خبر تھی، اب ہے اصل میں تبصرہ۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ ہندو کا لفظ جو استعمال ہوتا ہے تو آخر ہندوستان میں ہندو ہے کون؟ ایک بہت لمبا موضوع بحث ہے، اور جہاں تک اگر ہم لوگ کمل ہاسن کے ذات اور برادری کے بارے میں بات کریں تو یہ برہمن ہے، اسی طرح ناتھورام گوڈسے برہمن ہے۔ تو چونکہ بار بار اب ہندو دہشت گردی کا لفظ سامنے آنے لگا ہے تو اس کے گہرائی اور گہرائی میں جانے لگیں گے تو دراصل اب ہندو کا لفظ عام طور پر استعمال کر کے ہندوؤں کی جو لوگ ہندو نہیں ہیں، اپنے آپ کو ہندو نہیں کہتے، تو ان لوگوں کو بھی اس میں شامل کر کے ایک بہت ہی خطرناک شڑینتر رچا جا رہا ہے ہندوستان میں، ہندو ٹیررسٹ اور ہندو ٹیرر کا لفظ استعمال کر کے۔ میں نے اس سے پہلے کہا تھا کہ ہندوتوا الگ چیز ہے، ہندو الگ چیز ہے۔ ہندو اصل میں کوئی مذہب ہے ہی نہیں ہے ہندوستان میں۔ ہندو مغلوں کی طرف سے یہاں کی برادری کو دیا گیا ایک لفظ ہے، اس لیے عام طور پر اس بات پر اشکال کیا جاتا ہے کہ ہندوستان نہیں کہا جانا چاہیے لیکن بھارت کہا جانا چاہیے، اس لیے کہ انڈیا کا اصل نام بھارت ہے، ہندوستان نہیں ہے۔ ہندوستان
सिंध जो पाकिस्तान के पास एक नदी है, दरिया कहें, वहाँ के उसके उस पार रहने वालों को जो लोग हमलावर कहें या फिर यहाँ पर हुक्मरानी करने के लिए आए थे, उनकी तरफ से दिया गया एक लफ्ज़ है जो बाद में जाकर ब्राह्मणों ने इसको जो है हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए हिंदू का लफ्ज़ इस्तेमाल करके जो लोग खुद को हिंदू नहीं कहते उनको भी हिंदू बरादरी में शामिल करने की कोशिश की गई। इसी वजह से आप बिलखुसूस देखेंगे जब जब भी हिंदू राष्ट्र की बातें होती हैं या हिंदू धर्म की बात होती है तो असल में वो ब्राह्मणवाद होता है, हिंदूवाद नहीं होता। लिहाजा इस लफ्ज़ को खुद हिंदू चूंकि एक लफ्ज़ है जो मुतनाज़ा है और इसमें जो है कौन सी बरादरियाँ और समाज और तबक़ात आते हैं नहीं आती हैं, बात की बात है, एक लंबा मौज़ूई बहस है। इस वजह से अगर ये कहा जाए कि नाथूराम गोडसे एक ब्राह्मण था जिसने जो है दहशतगर्द था और उसने जो है महात्मा गांधी का कत्ल किया था, तो ये बात सबसे ज़्यादा बेहतर लगती है, इसलिए कि हिंदू का लफ्ज़ इस्तेमाल करके इस वक्त ब्राह्मणवाद वाले या हिंदुत्व का नारा लगाने वाले एक अजीब किस्म का सियासी षड्यंत्र जो है हिंदुस्तान में जो है गढ़ रहे हैं, ये शिकंजा कसते हुए जा रहे हैं कि जो है यहाँ की अक़लियत को एक तरफ किया जाए और यहाँ की अक्सरियत को हिंदू के जो है दायरे में ला कर के एक अजीब किस्म की सियासत जो आगे के दिनों में जा कर के भारत के लिए बहुत ही मुश्किलें पैदा कर सकती हैं, उस तरह का षड्यंत्र रचा जा रहा है। वो लोग जो इस बात को लेकर के कमल हासन की बात को लेकर के कि हिंदू दहशतगर्द पहला जो बहुत खुश हो रहे हैं, वो अगर इसकी गहराई और गिराई में जाएंगे, जो इंशाल्लाह मैं अनकरीब उसके ऊपर ऑपरेशन करने वाला हूँ कि हिंदू दहशतगर्दी का लफ्ज़ इस तरह क्यों अचानक सामने ला कर के जो है सियासत कर रही है, उसकी हकीकत में सामने ला रहा हूँ कि असल में इसके पसे पर्दा कौन सा मंसूबा इख्तियार किया जा रहा है और उसके नुकसानात न सिर्फ हिंदुस्तान के लिए, भारत के लिए, बल्कि जो है बहुत ही बड़ा नुकसान होने वाला है आइंदा के दिनों में। ये गहराई और गिराई से जानने वाले के लिए पता चल सकता है कि आखिर एक ब्राह्मण से ताल्लुक़ रखने वाला वो शख्स जो है अचानक हिंदू टेरर का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल कर रहा है और बार बार इसको सामने लाने के पीछे आखिर क्या षड्यंत्र है। भाई नाज़रीन, ये आप जहन में रखें, जो बहुत ज़्यादा कमेंट्स कर रहे हैं हिंदू दहशतगर्दी पर, वो ज़्यादा खुश ना हो, इसलिए कि इसके पीछे एक बहुत ही बड़ा षड्यंत्र है। भाई नाज़रीन, इस बात को आप समझें। मैं अब आगे बढ़ता हूँ चौथी खबर की जानिब। प्रियंका गांधी के सिलसिले में एक वीडियो आज वायरल हुई है प्रियंका गांधी की। कई मरतबा ऐसा हुआ है कि बीजेपी की रैली में चौकीदार चोर है के नारे लगते सुने गए हैं, तो कई मरतबा हिज़्ब इख्तिलाफ की रैलियों में यानी कांग्रेस की रैलियों में मोदी के नारे लगते भी सुनाई दिए। कल इंदौर में कुछ ऐसा ही हुआ। जब कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी रोड शो के लिए जा रही थी तो कुछ लोग रास्ते में खड़े होकर के मोदी के नारे लगा रहे थे, मगर प्रियंका गांधी नारों से बेचैन हुई और ना ही गुस्सा हुई, बल्कि उन्होंने गाड़ी रुकवाई और मोदी के नारे लगाने वालों के पास गई और उनसे मुसाफा किया और कहा, आप अपनी जगह में आप अपनी जगह और मैं अपनी जगह, ऑल द बेस्ट। प्रियंका गांधी का यह अमल लोगों को इतना पसंद आया कि ये वीडियो बुरी तरह वायरल हो गई। 22 सेकंड की इस वीडियो के मुताबिक प्रियंका गांधी का काफिला सड़क से गुजर रहा था, तभी सड़क के किनारे खड़े चंद लोग मोदी का नारा लगाने लगे और फिर प्रियंका ने ये रद्द अमल जाहिर किया। ये वीडियो देखिए, आप लोगों को खुद अंदाज़ा हो जाएगा। और वाकई ये एक अच्छा अमल था कि जो दुश्मन को करीब करने का जो अमल हो सकते हैं, मोहब्बत से करीब करने का, वो इस वीडियो में जो है नज़र आ रहा है, इसीलिए इसकी पजीराई हो रही है। आप भी इस वीडियो को देख लें। मेरी जगह All the best. All the best. All the best. नाज़रीन, आपने इस वीडियो को देखा। अब मेरे पास दो अफसोसनाक खबरें हैं। एक पाकिस्तान के क्वेटा से। बलूचिस्तान के दारुल-हुकूमत क्वेटा के अहम बाज़ार में धमाके के नतीजे में 4 पुलिस एहलकार शहीद, 2 पुलिस एहलकारों समेत 12 अफराद जख्मी हो गए हैं। क्वेटा के इलाके सैटेलाइट टाउन में मिनी मार्केट के करीब ये धमाका हुआ है, जिसके बाद फायरिंग की आवाज़ें भी सुनी गई। पुलिस का कहना है कि धमाका पुलिस के मोबाइल के करीब हुआ, मोबाइल यानी वैन के करीब, जिसके नतीजे में 4 पुलिस एहलकार शहीद और 2 एहलकारों समेत 12 अफराद जख्मी हो गए।
DIG عبد الرزاق چیمہ کا کہنا ہے کہ دھماکہ خیز مواد موٹر سائیکل میں نصب تھا. واقعے کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں. ریسکیو ذرائع کے مطابق دھماکے کی دور دور تک آوازیں سنی گئی. قریبی عمارتوں اور گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے جبکہ پولیس کی گاڑی مکمل طور پر تباہ ہو گئی. DIG کوئٹہ کا کہنا ہے کہ پولیس موبائل کے قریب ہونے والے دھماکے کے بعد امدادی ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں اور امدادی کارروائیں شروع کر دی گئیں. زخمیوں کو فوری طور پر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. خیال رہے کہ 3 روز قبل ہی ابھی بلوچستان کے اہم ترین شہر گوادر میں ایک PC ہوٹل پر دہشت گردوں نے حملہ کیا تھا جس کے نتیجے میں 5 افراد شہید ہوئے تھے. ناظرین، پاکستان میں یہ رمضان کے آنے کے بعد یہ شاید تیسرا خودکش حملہ ہے یا پھر فائرنگ کا حملہ ہے جس پر جتنا بھی افسوس کیا جائے کم ہے. پاکستان جیسے شہر میں یہ کیا ہو رہا ہے سمجھ میں نہیں جا رہا ہے. اسی طرح آج افغانستان سے بھی یہ خبر آئی ہے. افغانستان میں کل افطاری کے اوقات میں اوپر تلے یعنی 4 بم حملوں میں اوپر سے حملے کیے گئے ہیں. ابتدائی معلومات کے مطابق 4 افراد جاں بحق ہوئے جبکہ 20 زخمی ہو گئے ہیں. دفتر گورنر ننگہار آیت اللہ ہوگیانی کا کہنا ہے کہ جلال آباد کے گنجان ترین تالاشی علاقے میں کل شام اوپر سے یہ بم حملے ہوئے تھے. ابتدائی معلومات کے مطابق ان حملوں میں 4 شہری جہاں بحق ہو گئے ہیں اور 20 زخمی ہو گئے ہیں اور پتہ نہیں اس میں کتنے روزے دار تھے اور کتنے لوگ افطاری کا انتظار کر رہے تھے. جبکہ زخمیوں میں سے 4 کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے اور ان حملوں کی ذمہ داری ابھی تک کسی نے قبول نہیں کی ہے. دیکھا آپ نے ناظرین کہ کس طرح مسلم ممالک میں رمضان کے مہینے میں کیا حالات ہو رہے ہیں. اب اس پر کیا تبصرہ کیا جائے؟ جب بھی اس طرح کی خبریں آتی ہیں تو میں تبصرہ ضرور کرتا ہوں. بہرکیف ناظرین، آج کی آخری خبر میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں. ترکی نے جمہوریہ ترکی کی تاریخ کی بڑی ترین پلاننگ سے کی جانے والی سی وولف 2019 بحری مشقیں اناطولیہ کے اطراف میں پھیلے ہوئے 3 سمندروں مشرقی بحر روم، بحر ایجین اور بحر اسود میں اور 131 بحری جہازوں، 57 طیاروں اور 33 ہیلی کاپٹروں کی شرکت سے شروع ہو گئی ہے. جنرل اسٹاف ہیڈ کوارٹر کے سالانہ مشقوں کے پروگرام کے دائرہ کار میں بحریہ کی زیر کمانڈ پلان کردہ اور نیول اکیڈمی کمانڈ سینٹر کی زیر نگرانی سی وولف مشقیں 3 سمندروں مشرقی بحر روم، بحر ایجین اور بحر اسود میں پہلی دفعہ بیک وقت یہ جاری ہوئی ہیں اور وہاں کی اس کو ایک بہت بڑی کامیابی مانی جا رہی ہے. آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے. 131 gemi, 57 uçak ve 33 helikopter katılıyor. İcra edilen fiili bir tatbikat olarak gerçekleştiriliyor. Tatbikatla Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı birlik, gemi ve deniz hava vasıtalarının harekata hazırlık seviyesi. اور مجھے اجازت دیں، کل انشاءاللہ پھر کسی اور عنوان کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.